बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जजुआ। नाज़रीन, पूरा पाकिस्तान आज भी अरशद नदीम के पीछे पड़ा हुआ है और उसने किस तरह से अपना सब कुछ किया ये आप सुन चुके हैं। टीवी पे भी, सोशल मीडिया पे भी, वीलॉग्स पे भी, सब कुछ। लेकिन इस वक्त सारा का सारा पाकिस्तान, जो सियासी हैं गिद्ध हैं, जो समाजी गिद्ध हैं, जो एनजीओज़ गिद्ध हैं, जो स्टैब्लिशमेंट गिद्ध हैं, वो ये क्रेडिट लेने की कोशिश कर रहे हैं कि हम उसे अ, अपना कहें और ये कहें कि ये सब कुछ हमारी मेहनत उससे हुआ। लेकिन खैर चलें, जो भी है जैसे भी है, उसने अपनी मेहनत आप ही सही लेकिन ये क्रेडिट लिया, पाकिस्तान का नाम रोशन किया और पूरी दुनिया में ये तबसरे हो रहे हैं। लेकिन तबसरे अच्छे नहीं हो रहे, यही हो रहे हैं कि उसकी माजी की हालत क्या थी और पाकिस्तान कैसा है, जो 25 करोड़ आबादी का मुल्क है, जिसके अंदर तमाम तर शोबे हैं, लेकिन वो अपने एथलीट्स के साथ क्या सलूक करता है ये भी सामने आ रहा है। लेकिन दूसरी बात करेंगे कि वो कहते हैं कि कान लगवाने गए थे तो नाक भी कटवाए। जो हमारे पाकिस्तान के अंदर हो रहा है उसमें इंतहाई अफसोस और दुख ये होता है कि कोई भी शख्स ऐसा नहीं जो अपनी नीयत से या अवाम की हमदर्दी से बात करे। वो कहीं ना कहीं से मैनेज हो रहा होता है और इतना बुरी तरह से वो मैनेज हो रहा होता है, कंप्रोमाइज होता है कि उसके मुंह से निकली हुई बात भी अपनी नहीं होती। हाफिज नईम साहब जो जमात इस्लामी के अमीर हैं पाकिस्तान में, आपको पता है कि लियाकत बाग में वो 13-15 दिन बैठे। उनके 8-10 मुतालबे थे, जिसमें से मेन जो था वो बिजली के बिलों पे था, उस पे आईपीपी पे था, फिर ये जो बड़ी गाड़ियां, अखराजात, वीआईपी प्रोटोकॉल इस पे था। लेकिन एक भी वो मुतालबा मंजूर नहीं करवा सके। और फिर वो बात वही है कि कान लगवाने गए, नाक कटवा के आए, बिजली सस्ती करवाने गए, वहाँ से महंगी करके उठे। और फिर जिस तरह से उन्होंने आखिरी वहाँ से धरना ख़त्म करने से पहले फार्म 47 और फिर रजीम चेंज के ये जो मुसल्लत शुदा टोला है इस मुल्क का, चोर डाकू लूटने वाला जो टोला है, उनके साथ स्टेज पे जिस तरह से हंस हंस कर बातें की या इस तरह से किया जैसे दोनों के दरमियान कोई एग्रीमेंट हो गया और मायदा कंप्लीट हो गया, बिजली सस्ती हो गई, जो पावर प्रोजेक्ट थे वो सारे के सारे बैक हो गए, आम आदमी को सहूलत मिलने लगी और वीआईपी प्रोटोकॉल ख़त्म हो गया। लेकिन हुआ कुछ भी नहीं, सब ड्रामा था, स्क्रिप्टेड था और बेवकूफ़ बनाने के लिए था, ये सब की सब तवज्जो डाइवर्ट करने के लिए था। लेकिन वो नाकाम हो गए और हाफिज़ नईम साहब जो थोड़ी बहुत ही क्रेडिबिलिटी थी वो भी ख़त्म करके वहाँ से वापस गए हैं। और ये आने वाले वक्त में आपको वक्त के साथ साथ सब कुछ नज़र आता रहेगा, पता भी चलता रहेगा। अगली बात, वो एक और सेइंग है कि नंगे भी हुए और बर्थी भी ना हुए। ये आप सबको पता ही है, हमारी ज़बान में भी आम इस्तेमाल होता है कि कोई किसी फ़ौज में या किसी पुलिस में भर्ती होने जाता है, उसका सब कुछ मेडिकल होता है, वो उतार कर उसे सब कुछ चेक करते हैं, लेकिन बाद में रिजेक्ट हो जाता है और भर्ती नहीं होता, तो कहते हैं कि नंगे भी हुए और भर्ती भी नहीं हुए। हमारे काजी फाइज ईसा साहब जो पाकिस्तान के उस मनसब पे बैठे हैं जिस मनसब के आगे कोई मनसब नहीं है इस पाकिस्तान के अंदर, ये पूरी दुनिया के अंदर, क्योंकि वो जस्टिस काजी की कुर्सी है और काजी का काम इंसाफ देना है और इंसाफ भी बिला तफरीक देना है। काजी साहब अपनी 3 साला 1 साला एक्सटेंशन की नीयत से आए और धुआंधार किस्म के जुल्म किए, ज़्यादती की, फैसलों को जूती के नोक पे रखा, हक सच को उड़ा दिया हवा में और अपनी मर्ज़ी की बातें की। अपनी मर्ज़ी की बात आए तो उन्हें कानून आइन भी याद आ जाता था, अपनी मर्ज़ी की बात हो तो उन्हें कुरान की आयतें और हदीसें भी याद आ जाती थी, इंसानी हुकूक भी उन्हें याद आते थे। लेकिन जब दुश्मन मुखालफ अपनी नफ़रत और बुग़्ज़ की जब वो आग में जलते थे और जब पीटीआई की बात आती थी, चाहे वो बल्ला छीनने की बात हो, वोटों की बात हो, तोशाखाना केस की बात हो, इद्दत की केस की बात हो या मिलिट्री ट्रायल कोर्ट की बात हो
یا پھر جو القادر ٹرسٹ کیس ہے اس کی بات ہو، سائفر کی بات ہو، اس میں قاضی صاحب کو نہ کوئی قرآن یاد آتا ہے، نہ حدیث یاد آتی ہے، نہ اسلامی حقوق یاد آتے ہیں، نہ منصب یاد آتا ہے، نہ قیامت یاد آتی ہے۔ اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو میں کہتا ہوں وہی سب کچھ ہے۔ اب لگ یہ رہا ہے کہ جس طرح سے قدرت بھی آخر کہیں نہ کہیں اپنا اثر رکھتی ہے، اس نے بھی انسان کو اپنا رنگ تو دکھانا ہے۔ حضرت علی کا قول ہے کہ میں جیسے جیسے ناکام ہوتا گیا ایسے ایسے مجھے اللہ کی پہچان میں اضافہ ہوتا گیا۔ تو یہ چیزیں تو ظاہر ہونی ہیں کہ کوئی طاقت بیٹھی ہے جو اس کائنات کو، اس کو نظام کو چلا رہی ہے، جو اربوں خربوں کے حساب سے سیاروں، زمین، آسمان، سورج، چاند، ستارے، بادل، بارش، پانی سب کو اگر چلا رہی ہے تو یہ قاضی صاحب اس کے آگے کیا چیز ہیں۔ تو جب قاضی صاحب نے یہ دیکھا کہ نہ مجھے ایکسٹینشن کا کوئی ملنے کا چانس ہے، نہ میری کوئی عزت رہی، وہ کریڈیبلٹی جو تھی وہ ختم ہو گئی، میں ننگا بھی ہو گیا، بدنام بھی ہو گیا، برا بھی ہو گیا، تاریخ پوری اپنی لیگیسی رہتی دنیا تک منفی چھوڑ دی، میں نے اپنی نسلوں کے لیے بدنما داغ چھوڑ دیے۔ تو لہذا تھوڑا سا ٹرن کرتے ہیں، کبھی دھمکی دیتے ہیں کہ یہ پورا ملک سسٹم جو ہے یہ جنرلوں کے اور بیوروکریسی کے قبضے میں ہے، کبھی وہ کچھ کہتے ہیں کبھی کچھ کہتے ہیں، لیکن خیر فطرت ہوتی ہے، انہیں جیسے ہی پھر سے کوئی لالچ دیں گے تو وہ واپس اپنے اس پہ آ جائیں گے۔ لیکن لگ یہ رہا ہے کہ قاضی صاحب بالکل اسی طرح سے ننگے ہوں گے، لیکن برتی نہیں ہوں گے، انہیں ایکسٹینشن نہیں ملے گی، اور وہ واپس اپنے گھر جائیں گے اور اپنی ساری زندگی کے لیے، اپنے خاندان کے لیے سیاہ داغ دبے چھوڑ کر جائیں گے۔ آگے مختصر بات کرتے ہیں۔ افسوس کی بات ہے کہ پاکستان کے اندر جو سچی بات کرتا ہے، جو حق کی بات کرتا ہے، جو آئین اور قانون کی بات کرتا ہے، اسے اٹھا لیا جاتا ہے۔ اسٹوڈنٹ موومنٹ جن کا یہ تھا کہ پاکستان کے اندر لاقانونیت ہے، آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، یہاں پر غیر قانونی طور پر بندوق اٹھایا ہوا ہے، عمران خان کے اوپر جو کیسز ہیں وہ کسی قانون کے مطابق نہیں ہیں، تو ان سٹوڈنٹس کو اب اٹھایا جا رہا ہے، بلکہ اٹھا دیا گیا ہے، غائب کر دیا گیا ہے، جنہوں نے اپنی جگہ پہ آواز اٹھائی۔ لیکن پھر یہ کب تک ہوگا، کیسے، کس وقت تک یہ سب کچھ کریں گے؟ یہ بلاسٹ ہونا ہے، یہ نفرت بڑھنی ہے، یہ نفرت کم نہیں ہو سکتی۔ اور یہ جو فسطائیت ہے، یہ اس سے آپ، یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ ڈرے یا خوف پیدا کرے، مارے، لیکن آخر قدرت پھر کہیں نہ کہیں سے کسی ایسے جتھے کو ایسا حوصلہ دے دے گی کہ وہ مر جائیں گے لیکن پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور یہ وہ بات ہے کہ جو ہمت کرے اسے اٹھا دو، غائب کر دو، مار دو، اور پھر تاکہ دوسرے والے اس طرح سے آواز نہ اٹھا سکیں۔ لیکن اسٹریٹجی ہے، قدرت کہیں نہ کہیں سے بہتر جو اپنا راستہ ہے وہ بناتی ہے۔ عمران خان اپنے عدالت جیل کے اندر ڈٹے ہوئے ہیں۔ عمران خان نے نہ کوئی معافی مانگنے کی بات کی، نہ کمپرومائز کرنے کی بات کی، اور نہ کسی قسم کی جھکنے کی بات کی۔ وہ اپنے انہی پوائنٹوں پہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ 9 مئی کے حوالے سے بھی تحقیقات کی جائیں، CCTV کیمرے سارے لائے جائیں، فوٹیج لائی جائے۔ اسی طرح سے توشہ خانہ کے حوالے سے بھی وہ چاہتے ہیں، عدت کیس میں بھی وہ چاہتے ہیں، اور سائفر کیس ہو گیا یا القادر ٹرسٹ ہو گیا، جتنے بھی ہیں، عمران خان اپنی جگہ پہ جس پوائنٹ پہ تھا اسی پہ ہے۔ اور جو یہاں پہ بکاؤ ضمیر فروش جو لوگ ہیں، وہ یہ کبھی کہتے ہیں کہ وہ جھک گیا، کبھی کہتے ہیں کہ وہ بگڑ گیا، کبھی کہتے ہیں کہ حالات کو خراب کر دیا، اور کبھی کہتے ہیں کہ آخر وہ ٹوٹ گیا۔ لیکن اس ملک کے اندر بے شمار ایسے لوگ، ان کو میر جعفر، میر صادق کہنا، میر جعفر اور میر صادق کی توہین ہے، اس سے بھی گرے ہوئے اور گھٹیا قسم کے اگر کوئی لفظ ہیں ان کے لیے استعمال کیے جائیں۔ لیکن آخر میں یہ میں کہوں گا کہ ماریں، چھوڑیں، اغوا کریں، اٹھائیں، گرفتار کریں، کچھ بھی کہیں، دھمکیاں دے دیں، لیکن یہ قدرت کا نظام ہے، یہ قانون ہے کہ فسطائیت ایک لمٹ تک ہوتی ہے، اس کے بعد یہ لوگ بلاسٹ ہوں گے۔ جب بلاسٹ ہوں گے تو پھر شاید کہ ان لوگوں کو بنگلہ دیش کی حسینہ، شیخ حسینہ کی طرح راستہ نہیں ملے گا کہ وہ کدھر جائیں گے۔ لیکن یہ ہونا ضرور ہے، جو ظلم ہو رہا ہے اس میں یہ تبدیلی آنی ضرور ہے، اور یہ
अफसोसनाक जुल्म है। करने वाले कौन हैं सबको पता है, क्यों कर रहे हैं सबको पता है, किस वजह से कर रहे हैं सबको पता है। हमेशा जो शख्स करप्ट होता है, जो निज़ाम से फ़ायदा उठा रहा होता है, जो गैर कानूनी गैर आइनी तौर पर अपने आप को सिस्टम में से फ़ायदा उठा रहा होता है, वही होता है जो ज़ालिम बना होता है, क्योंकि उसे पता है कि अगर मैंने इस निज़ाम को छोड़ दिया तो मैं अपनी असल ट्रैक पे आऊँगा और असल ट्रैक मेरा निज़ाम, मेरा गुजारा नहीं हो सकता। तो ये कब तक खाएंगे, कब तक लूटेंगे, पाकिस्तान रहेगा या नहीं रहेगा। अगर ये सब कुछ अगर कहा जाए तो उन लोगों के हाथ में है जो कुरान और हदीसें सुनाकर ये कहते हैं कि हम सब कुछ हैं, जो ये कहते हैं कि हम अल्लाह के बताए हुए रास्ते पे चलते हैं। उसी तरह से जब अल्लाह ताला कुरान मजीद में लिखता है कि जब उन्हें कहा गया कि आप ज़मीन पे फ़साद ना फैलाएं, तो वो ये कहते थे कि हम फ़साद नहीं फैला रहे, हम तो अमन कायम कर रहे हैं। वो आयतें आज भी सच्ची साबित हो रही हैं। इकबाल जंजुआ को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।